बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं उमर फ़ारूक और हमारा चैनल द लाइट ऑफ ट्रुथ में एक बार फिर आप सबको खुशामदीद कहता हूं। आज जिस टॉपिक पर मैं बात करूंगा वो है पादरियों के करतूत और इसकी किस्त नंबर 4 होगी। तो नाज़रीन कराम, अपने वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप अहबाब से गुजारिश करता हूँ कि जो अहबाब हमारे चैनल पर नए हैं या जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, पहले वो लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ जो बेल आइकन है इसको ज़रूर प्रेस करें ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड की जाए तो यूट्यूब की तरफ से आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो नाज़रीन इकराम, अपना और आपका कीमती वक्त ज़ाया किए बगैर मैं अपने टॉपिक की तरफ आता हूँ जो कि है पादरियों के करतूत और इसकी किस्त नंबर 4। नाज़रीन इकराम, 1999 में अमेरिकन जर्नल ने अपनी अशात में ये तस्दीक शुदा आदाद शुमार शाये किए हैं कि इस साल डॉक्टर बर्लन के क्लिनिक में 400 आदि अफराद ने अपना इलाज करवाया। इनमें से कई ऐसे पादरी भी शामिल थे जिन्होंने अपना 2.5 साल इलाज का कोर्स मुकम्मल किया। इसके बाद इनको 3 बरस तक 9 उम्र बच्चों से दूर रहने का भी पाबंद किया गया। इनमें बहुत से अफराद ऐसे भी थे जिन्होंने अपना इलाज मुकम्मल नहीं करवाया और इनको डिस्चार्ज कर दिया गया। 2002 के साल के दरमियानी अरसे में सेंट लूक इंस्टीट्यूट जो कि वाशिंगटन में नफसियाती अमराज का अस्पताल है, उसके आदाद शुमार के मुताबिक यहाँ पर 121 पादरियों ने अपना इलाज करवाया, मगर सिर्फ 3 पादरियों को इलाज के बाद उनके ओहदों से फारिग किया गया। इस पर अस्पताल के एक तर्जुमान रियो स्टीफन ने कहा कि लोग ये कहते हैं कि ऐसे अफराद को जानते भी हैं मगर इनकी निशानदेही बहुत कम करते हैं। अलबत्ता इसके बावजूद सभी लोग ऐसे अफराद और इस अमल से नफरत ज़रूर करते हैं क्योंकि इस तरह 9 उम्र बच्चों की दुरुस्त तरीके से नशोनुमा नहीं हो सकती। इस गुज़िश्ता 5 से 10 बरसों के आदाद शुमार का मुताला किया जाए तो इससे मालूम होता है कि मौजूदा दौर के भी यही आदाद शुमार हैं, यानी कि 58% अफराद अपना इलाज करवाने से इनकार करके अपना ये मकरूह शौक़ पूरा करते दिखाई देते हैं। अगर इन बुरे अफराद को खुली छुट्टी दे दी जाए तो यकीनन पूरी कौम ही तबाह बर्बाद हो जाएगी, और अगर इनकी रोकथाम की जाए तो मुतासरा बच्चों और उन लोगों की ज़रूर तशफ़ी हो जाएगी जिनके साथ ये हराम तरीन फ़ेल किया जाता है, और जो लोग खामोशी के साथ अपने साथ होने वाले उस जुल्म को बर्दाश्त करते रहे हैं वो चाहते हैं कि चर्च और कानून साज इनके लिए कुछ न कुछ ज़रूर करें। महज चंद आदि अफराद ही मुआलिजीन की मदद कर सकते हैं। जैसा कि डॉक्टर बर्लन ने कहा कि नॉर्थ अमेरिका में दर्जनों क्लिनिक हैं मगर इनके यहाँ जिनसी बेरा रवी के आदि अफराद बहुत ही कम हैं। डॉक्टर बर्लन ने मज़ीद कहा कि 1996 के वफाकी कानून के मुताबिक जिनसी मुतासरीन और जिनसी बदएतदालियों के मुर्तकिब अफराद को बाकायदा रजिस्टर किया जाए और कोई ऐसा मरीज़ मुकम्मल इलाज करके फारग किया जाए तो इसके हमसायों को ज़रूर इत्तला की जाए। इसमें एक कबाहत यह है कि इसकी हालत के बारे में तो सिर्फ हम ही जानते हैं कि वो तंदुरुस्त हो चुका है, मगर इसके हमसायों को ये कौन बताएगा कि अब इससे डरने की ज़रूरत नहीं है। अगरचा इसके बावजूद वो पूरे माशरे में बदनाम तो ज़रूर हो जाएगा, मगर ये भी तो हकीकत है कि सिर्फ 3% लोग ही इस बात को तस्लीम करते हैं कि उन्होंने 9 उम्र बच्चों के साथ बदफेली की है। 29 अप्रैल 2002 के अमरीकी मैगज़ीन न्यूज़ वीक में बच्चों के साथ पादरियों की जिनसी ज़्यादतियों के सिलसिले में एक तहक़ीक़ खेज़ रिपोर्ट शाया हुई जिसने ईसाई पादरियों की अखलाकी हालत का पोल खोल दिया। मैगज़ीन के मुताबिक क्रिस्टोफर चर्च में एक मुलाजिम ऑफिसर था। इसकी खुफिया तहकीकात करते हुए पता चला कि उसके पास कई 100 बच्चों की बरहाना तस्वीर मौजूद हैं। इनमें से 29 बच्चों के साथ चर्च और YMCA में ज्यादती की गई है। क्रिस्टोफर पर 75 इल्ज़ामात लगाए गए और अदालत में साबित होने पर इससे 40 साल की कैद सुनाएगी। टाइम मैगज़ीन के एक मुख्तसर मजमून टू मच टॉलरेंस के मुताबिक बहुत ही कम लोग जानते हैं कि पाकबाज और रूहानियत का दावा करने वाला मारूफ फादर जॉर्ज कॉर्ली नाबालिग बच्चों के साथ जिनसी तशद्दुद में बेहद दिलचस्पी रखता था। 1978 में 10 साला गोकनबर्गर ने रोमन कैथोलिक के डायरेक्टर को बताया कि फादर जॉर्ज ने इसके साथ कई मरतबा बदफेली की है। तहकीकात पर फादर ने एतराफ़ करते हुए कहा कि इसने मज़ीद एक और बच्चे के साथ भी ऐसा ही फेल सरअंजाम दिया है। फिर चर्च की तरफ से ये हुक्म जारी किया गया कि फादर जॉर्ज को
ہمیشہ بچوں سے دور رکھا جائے۔ چرچ کے لیے پریشانی اس وقت بڑھی کہ جب تحقیقات پر یہ پتہ چلا کہ فادر نے 1981 میں گارڈین اینجلس چرچ میں کئی بچوں کے ساتھ ایک عرصہ میں بدفعلی کی ہے۔ بشپ فادر انتھونی، جو کہ ہینیبال میں مشہور مذہبی اور روحانی بشپ تھا، اس نے 13 سالہ کرائسٹ ڈکسن کے ساتھ بدفعلی کی۔ تحقیقات پر پتہ چلا کہ فادر انتھونی ڈکسن کو روزانہ اپنے بستر پر ننگا کر کے سلاتا اور رات بھر اس کے ساتھ اپنی شیطانی ہوس پوری کرتا۔ 13 سالہ ڈکسن نے بتایا کہ I remember the first time his hand was as cold as ice۔ بشپ ڈانیل بھی بچوں کے ساتھ بدفعلی کا بہت شوقین تھا۔ جب وہ ایک 14 سالہ خوبصورت لڑکے کے ساتھ بدفعلی کرتے ہوئے پکڑا گیا تو اس نے اعتراف کیا کہ یہ اس کا پہلا جرم نہیں تھا، بلکہ اس سے پہلے بھی وہ کئی بچوں کے ساتھ زیادتی کر چکا ہے۔ ایک خاتون الزبتھ نے روتے ہوئے بتایا کہ بشپ نے اس کے بیٹے ڈولنٹ، جس کی عمر اب 36 سال ہے اور وہ عرصہ 20 سال سے دماغی ہسپتال میں زیر علاج ہے، اس کے ساتھ مسلسل کئی مہینے تک جنسی زیادتی کی اور اس دوران وہ اپنے حواس کھو بیٹھا۔ ایک پولیس افسر ولیم نے بتایا کہ بشپ آزارون کے قصبے میں واقع اپنے گھر میں خوبصورت نابالغ بچوں کو اشتعال انگیز جنسی فلمیں دیکھنے، سگریٹ اور شراب پینے کے بعد ان کو سیکس کرنے کا آرٹ سکھاتا تھا۔ بشپ کے خلاف بچوں سے بدفعلی کی کافی شکایات موصول ہوئیں اور یہ واحد بشپ ہے جو اس جرم میں گرفتار ہوا۔ چرچ کو مزید 39 شکایات ایسی موصول ہوئیں جس میں 11 دوسرے بشپ اور ایک نن کے خلاف شواہد کے ساتھ یہ ثابت کیا گیا کہ انہوں نے بچوں کے ساتھ ناجائز طریقے سے جنسی تسکین حاصل کی ہے۔ میگزین مکمل اعتراف کے عنوان سے لکھتا ہے کہ پادریوں پر لگائے گئے الزامات اتنے مصدقہ اور مضبوط ہیں کہ کسی بھی پادری کو اس سے انکار کرنے کی جرت نہیں ہوئی، بلکہ افسوسناک بات تو یہ ہے کہ چرچ کے ذمہ داروں نے ان الزامات کو ہمیشہ نظر انداز کیا ہے اور پادریوں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی۔ لوگوں کے پرزور اسرار اور میڈیا میں پادریوں کے خلاف مہم کے نتیجے میں پادریوں نے اپنی عافیت اسی میں سمجھی کہ اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیں۔ چنانچہ پادریوں کے بچوں کے ساتھ زیادتیوں کے سرعام اعترافات کے بعد چرچ نے بھی ان کے خلاف کارروائی شروع کر دی۔ لاس اینجلس میں چرچ نے 12 پادریوں کو جنسی بدعمالیوں کے مرتکب ہونے پر چرچ سے علیحدہ کر دیا۔ کارڈینل نے ایک بیان میں کہا کہ بچوں سے زیادتی شیطانی عمل ہے اور نکالے جانے والے پادری شدید ترین گناہ کے مرتکب ہوئے ہیں۔ ریاست بوسٹن کے کارڈینل نے کہا کہ چرچ انتظامیہ کے متاثرہ 86 لوگوں کو $30 ملین بطور ہرجانہ ادا کرنے کو تیار ہو گئی تھی، جس کے ساتھ پادری جان نے جنسی زیادتی کی تھی۔ ایک تحریری بیان میں کارڈینل لابرانٹ نے کہا کہ اس معاہدے میں چرچ کی پریشانی کم ہو گئی اور متاثرین کے نقصان کا بھی ازالہ ہو جائے گا۔ ناظرین اکرام، اس کے ساتھ ساتھ آرچ بشپ نے بھی پادری جوزف کی جنسی زیادتیوں کے شکار تمام لوگوں اور ان کے خاندانوں سے سرعام معافی مانگی ہے اور کہا ہے کہ یہ شیطانی برائی اب دفن کی جا رہی ہے۔ نیو یارک کے کارڈینل نے اعتراف کیا کہ اسے اپنے ماتحت کام کرنے والے پادریوں کی جنسی سرگرمیوں کا بخوبی علم تھا، مگر بدنامی کے خوف سے وہ ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لے سکتا تھا۔ اب ان کے تمام الزامات کی تحقیقات ہوں گی اور ان کی مناسب کارروائی بھی کی جائے گی۔ تو یہ تھی ناظرین ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو آپ ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ اپنے احباب سے بھی شیئر کیا کیجیے تاکہ انہیں بھی اس بات کا علم ہو سکے۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ جو بیل آئیکن اس کو ضرور پریس کریں تاکہ جیسے ہی کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کی جائے تو یوٹیوب کی طرف سے آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ